वेलकम बैक जी. मेहमान से सगदा है मेहमान जो तारुफ प्रोग्राम में रखूँ था ऐं जंहिं ख़ूबसूरती से असां प्रोग्राम स्टार्ट कयो आहे उन ई ख़ूबसूरती खे बरक़रार रखण जी कोशिशि कंदासीं प्रोग्राम में. ओड़ी ख़ूबसूरत असां वटि अॼु गेस्ट वेठियूं आहिनि. असां गॾु जी सैदा उज़मा कामरान साहिबा तशरीफ़ फरमा आहिनि. पाण जी कैंडिडेट MPA GDA खां रही चुकियूं आहिनि. गॾोगॾु जी प्रेसिडेंट लेडीज़ विंग डिस्ट्रिक्ट कोरंगी आहिनि ऐं जी वाइस प्रेसिडेंट GTA राब्ता कमेटी मेंबर बि आहिनि. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. कीअं आहियो? ठीकु आहियो? ख़ुशि आहियो? अल्हम्दुलिल्लाह. तबीयत ठीक है? मैं ठीक ठाक. आप सुनाइए. अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक. रास्ता कैसा रहा उज़मा साहिबा? सबसे पहले सफ़र कैसा रहा यहाँ तक पहुँचने का? यहाँ तक पहुँचने का सफ़र वही रूटीन का सफ़र रहा. बस अब डर रहता है. हाँ, एक डर सा रहता है कौन स्नैचर किस साइड से आ जाए, किस साइड से आ जाए. ये डर अब बढ़ गया है. वैसे सब अल्लाह का शुक्र है रूटीन चल रही है. वही टूटे फूटे रोड. मैं बड़ा ये कहती हूँ कि हम बड़े शौक से गाड़ियाँ लेते हैं यार. कुछ लोग बड़े मेहनत से पैसे कमाते हैं. काम भी बड़े शौक से कमाना पड़ता है हर महीने. और हमारे पास तो आजकल वो चाइनीज गाड़ियों का भी बड़ा दौर चला हुआ है ना. तो मैं तो ये सोचती हूँ कि हमारी ये पाकिस्तानी मेड जो लोहे से बनी हुई गाड़ी नहीं बनती तो वो नाजुक सी चाइना की बनी हुई गाड़ी कैसे चलती होगी लोगों की. बस चला रहे हैं लोग. मजबूरी का नाम शुक्रिया. बिल्कुल बिल्कुल सही है. क्या करें, सस्ती गाड़ी भी तो चाहिए ना. क्या करें, कहाँ जाए. लेकिन यार एक चीज़ बड़ी अच्छी है. ठीक है 4 दिन की चांदनी सही, चाइना को जो कहा जाता है तो 4 दिन की चांदनी सही, लेकिन जो उन्होंने गाड़ियों में सिस्टम डाले मैं कहती हूँ कि यहाँ की बड़ी से बड़ी गाड़ी में वैसे सिस्टम नहीं होता. हाइब्रिड्स गाड़ी जो है इस वक्त बड़ी डिमांड भी है. मैं कहती हूँ बड़ी अच्छी चीज़ है वो. हाँ. क्योंकि जो फ्यूल की जो प्राइस जा रहे हैं आसमान को छू रहे हैं. बिल्कुल. तो उसके लिए तो बहुत बेहतर है. बहुत बेहतर गाड़ी है. बिल्कुल बिल्कुल सही बात है. लेकिन हाइब्रिड गाड़ियाँ फिर वो महंगी भी बड़ी, बहुत कॉस्टली हैं. ऐसा ही बहुत कॉस्टली हैं. बिल्कुल आप सही कह रही हैं. और सुनाइए जी क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, कहाँ कहाँ काम हो रहा है, क्या क्या काम हो रहा है, कहाँ मसरूफियात चल रही है. सियासत तो आपको पता है वो तो एक शौक़ है. शौक़ कभी ख़त्म नहीं होते. वो तो हो रही है. साथ साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोग लाइन अप कर रहे हैं जो छोड़ दी थी जी हालात की वजह से. कुछ आपको पता है मुल्की हालात बड़े गमगीर हुए हैं. बिल्कुल. मगर कहते हैं ना कि आपको जहाँ लगे कि ज़रूरत है तो वहाँ वापस लौटना चाहिए. सोशल वर्किंग हो रही है. लोगों के मसले मसाइल सुन रहे हैं. हाँ. जितना हमसे हो सकता है वो चीज़ हम जो है आवाम को प्रोवाइड कर रहे हैं. उनकी सहूलियात हो गई, उनके डोमेस्टिक इश्यूज हो गए. वही पुराना काम. अच्छा कभी कभी ऐसे हम जब सोशल वर्किंग की बात करते हैं तो कभी कभी ऐसा लगता है कि यार बड़ा आपके पास पीछे ना ख़ानदानी कोई सेठ साहब हो आप तो आप सोशल वर्क कर सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं कर सकते. लेकिन कभी कभार लोगों को 2 अल्फाज चाहिए होते हैं तसल्ली के. आप वो भी दे जाए ना तो वो भी मैं कहती हूँ कि ये भी सोशल वर्क में ही आता है. उस तरह के आप अल्फाज अगर किसी को तसल्ली देते हैं आप. जी मैं भी दरअसल ये जो हमारा ये 2023 कहूँगी और इससे पहले भी मुझे लगता है हम अकेले हो गए हैं. हमने अपने जो दोस्त बना रही है ना वो सेल फोन को बना लिया है. बिल्कुल. ओवरऑल चाहे 10 साल का बच्चा है चाहे 50 साल का बूढ़ा है. हाँ जी. जो मैं ऑब्जर्व कर रही हूँ. मगर जो परेशानियों के अंबार और जो पहाड़ टूटे हुए हैं तो लोगों ने टेलीविज़न देखना छोड़ दिया था. अब लोगों ने मोबाइल पे भी थोड़ी न्यूज़ को कम कर दिया है. क्यों? क्योंकि आपको पता है डिप्रेशन बढ़ रहा है. बिल्कुल. मगर हकीकत है किसी को हमदर्दी के और हौसले के 2 अल्फाज भी अगर कह दिए जाएं तो उसका हौसला बुलंद हो जाता है. वो दोबारा से कहते हैं ना गिरने के बाद उठने की चाहत उसमें जाग उठती है जी. और मेरा ये मानना है महविश कि किसी को एक सिलाई मशीन देने से अच्छा है कि उसको माइंड सेट कर दो. उसमें आगे बढ़ने की उमंग जो है ना वो जगा दो. बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है. इस तरह से आप उसको पूरी लाइफ के लिए उसके जो फ्यूचर है सिक्योर कर सकते हो उसका माइंड सेट करके. अदरवाइज किसी की हेल्प 5-10 हज़ार से कर देते हैं आप मंथली या फिर कोई सिलाई मशीन आप किसी गरीब बच्ची को दे देते हैं. तो मैं ये समझती हूँ कि इससे अच्छा है कि उसका माइंड सेट करो, उसकी हेल्प भी करो. सही सही. क्योंकि हेल्प करना इसलिए ज़रूरी है कि देखें सुन्नत रसूल भी है लोगों की मदद करना जी. और ये मोहब्बत भी है इंसानियत से. सही. अच्छा यहाँ मुझे इसमें साहिबा मैं ज़रा उस पर नज़र डालना चाहती हूँ कि ये जो हमारे पास आजकल लोग क्योंकि ज़ाहिर है हालात ऐसे हैं, परेशानियाँ बड़ी हैं, महंगाई इतनी हो गई है, लोगों का गुजारा नहीं हो पा रहा. तो बड़े एक जो हमें तबका नज़र आता था बड़ा वो सफ़ेद पोश जिसको हम तबका कहते हैं, तो वो तबका एक हमें नज़र आ रहा होता था जो ना किसी से मांग रहा होता था ना किसी को बोल रहा होता था. कोई बात नहीं, किसी दिन घर में चावल नहीं भी हैं तो कोई बात नहीं, खाली दाल खा के भी गुजारा कर रहा था.
آج وہ طبقہ بھی روڈوں پہ نکلا ہوا ہے, آج وہ حالات ہیں کہ ہمیں وہ لوگ بھی روڈوں پہ نظر آ رہے ہیں, ان کے بچوں سمیت وہ لوگ روڈوں پہ نظر آ رہے ہیں. تو یہ کیا ہمارے اندر یہ چیز اس طریقے سے ہمیں دے کے ہمیں کیا یوز ٹو کیا گیا ہے, اس جگہ پہ لایا گیا ہے ہمیں کہ یہی آپ کا طریقہ زندگی ہے اور آپ کو اسی طریقے سے چلنا ہے؟ دیکھیے مہوش, ہمارے ملک میں نا ایک بڑا ایک افسوسناک میں کہوں گی المیہ ہے کہ امیر ابھی بھی امیر سے امیر تن ہو رہا ہے اور غریب غریب سے غریب ترین ہو رہا ہے. اور جو سفید پوش لوگ ہیں ان کا بالکل ایگزیکٹلی ایسا ہی تھا کہ وہ کسی سے نہیں کہتے تھے. ان کے ساتھ ابھی بھی یہ ہے کہ اگر ان کے گھر کوئی مہمان آ جائے وہ مہمان نواز بھی ہوتے ہیں جی, کہ وہ تب بھی اگر 2 روٹیاں ہیں تو اس میں سے آدھی یا 1 روٹی تو وہ کہیں گے مہمان کھا کے ہی جائے. ابھی بھی ایسے گھر ہیں, میں بھی ایسے گھروں کو جانتی ہوں. مگر میں یہ سوچتی ہوں کہ ان کی وہ روایت بھی زندہ ہے, ان کو محنت بھی کرنی ہے, مگر جو ان کے کفیل ہیں, جو مرد حضرات ہیں, جو عورتیں مل کے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کما رہی ہیں, وہ اندر سے ٹوٹے ہوئے ہیں. کبھی ان کی آنکھوں میں آپ جھانک کر دیکھیں, ان کے چہرے پہ تھکن دیکھیں. اور کئی واقعہ بھی کچھ دن پہلے ایسے بھی ہمارے نظروں کے سامنے سے گزرے ہیں کہ لوگوں نے خودکشیاں کرنی شروع کر دی ہیں. بالکل. مگر میں ان لوگوں کو یہ ایڈوائز دیتی ہوں کہ آپ سوسائڈ کمنٹ کر کے راہ فرار خود سے تو لے رہے ہو, مگر اپنے پیچھے جو اپنے پیاروں کو اور اولادوں کو چھوڑ کے جا رہے ہو جی, وہ کس کے آگے بھیک مانگیں گے؟ آپ یہ سوچتے ہو کہ ہم کس کے آگے ہاتھ پھیلائیں؟ بالکل بالکل. آپ دیکھیں نا یہ مانگنے والے کتنے زیادہ ہو گئے ہیں, حد سے زیادہ بڑھ گئی ہے ان کی شرح. مگر وہی آ جاتی ہے حکومت وقت پہ کوئی بھی اثر نہیں ہو رہا. کسی بھی محکمے کو میں بولوں گی سب کرپٹ ہیں. بالکل. جب تک یہاں کی قانون کی پاسداری نہیں ہوگی, یہاں پر رولز نہیں ہوں گے, یہاں ہر محکمہ ایمانداری سے اپنا کام سر انجام نہیں دے گا, جب تک یہ ملک قرضوں میں بھی بنتا جائے گا اور غربت بڑھتی جائے گی. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ عظمیٰ صاحبہ مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ ابھی پچھلے دنوں جو رپورٹ آئی ہے کوئی 6.5 کروڑ سے اوپر لوگوں نے صرف انٹرنیشنل ٹرپس پہ لگائے ہوئے ہیں, تو مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ ایک جگہ تو ہم کہتے ہیں کہ جی ہمارے جو لوگ ہیں وہ جو سوکھی پوکی تنخواہ ہے اس میں گزارا کر رہے ہوتے ہیں, وہ کتنی بھی ہو, چلے ٹھیک ہے تنخواہ چلے آپ کی ٹھیک ہے, آپ کو بڑھ کے مل رہی ہے, چلے 100 بسم اللہ اس پہ بھی ٹھیک ہے, لیکن عوام کے ٹیکسز کے پیسوں پہ, عوام کے پیسوں پہ آپ جا کے 6-7 کروڑ اگر آپ جا کے ٹرپس پہ لگا دیں گے, تو آپ مجھے بتائیں وہ 6-7 کروڑ کتنے گھروں کا کھانا تھا جو آپ نے جا کے فضول ٹرپس پہ آپ نے گوایا. تو یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں, اور کیا ہمیشہ سے ہم عوام کا پیسہ اسی طرح گواتے رہیں گے؟ دیکھیں میں نے تو یہ دیکھا ہے جب سے میں ہوش سے مالا ہے اور میں سیاست میں بھی آئی ہوں کہ سوری ٹو سے ہمارے کرپٹ سیاستدان, کرپٹ کہوں گی میں, حکمران بن کے جو بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے یہی سوچا ہوا ہے کہ آؤ اور سیٹ پہ بیٹھو, ملک کو کھاؤ, عوام کو کھاؤ اور چلے جاؤ. کیونکہ دیکھیں جو ملک سے مخلص ہوگا نا مہوش, وہ ملک کو بحالی کی طرف لے کے آئے گا, وہ بدحالی کی طرف نہیں لے کے جائے گا, وہ اپنے ایکسپینس ختم کرے گا. آپ یہ دیکھیں نا ہمارے گورنمنٹ آفیسرز ہیں, ان کو مراد ملتی ہیں, ان کی تنخواہیں ہی 10-10 لاکھ روپے ہیں, تو ان کو فیول کے پیسے بھی ملتے ہیں, ان کو ان کی گروسری کے بھی پیسے مل جاتے ہیں, ایون کہ ان کو بلز بھی پے ہوتے ہیں. ان کا 1 to all خرچہ جو ہے وہ گورنمنٹ اٹھا رہی ہے. گورنمنٹ کیا, عوام اٹھا رہی ہے, عوام اٹھا رہی ہے عوام کے پیسے. اور ایک 50,000 روپے کمانے والا, ایک روزانہ کے 300 دہاڑی مزدور جو ہے 400 کمانے والا, وہ اپنی بائکس میں پیٹرول اور رکشے میں پیٹرول اپنے پاس سے دلوائے. تو یہ تو بڑا عجیب سا المیہ ہے, یہ کانسیپٹ مجھے سمجھ نہیں آتا. ابھی کچھ عرصے پہلے جو ہمارے ایکس وزیر اعظم تھے عمران خان, انہوں نے یہ چیز کہی تھی اور یہ چیز کی تھی کہ آپ اپنے ہی بلبوتے پہ اپنے جو ہیں لگژریز کو اویل کریں, کیونکہ آپ کو تنخواہیں ملتی ہیں. غریب بھی تو اپنی سہولیات کے لیے اپنا ہی پیٹ کاٹ کے 2 چیزیں لیتا ہے. تو آپ کو پتہ ہے ان کا انجام کیا ہوا, ان کے ساتھ کیا کیا گیا. بالکل. اچھا یہاں یہ بھی مسئلہ ہے نا کہ ہم جب سچائی بولنے پہ آ جاتے ہیں تو پھر ہم وہ پتہ کٹ جاتا ہے ہمارا. یہاں جو سچ بولے گا وہ روئے گا, یہ ذرا بڑا گندا ہمارا سسٹم بن گیا ہے. یہاں سچ بولنے کی سزا یا تو آپ اندر جاؤ گے
या ऊपर जाओगे, ऊपर जाओगे. अच्छा मैं तो या बड़ा फिर घर में बंद हो जाओगे. घर में बंद हो जाए, बिल्कुल. हाउस अरेस्ट भी आजकल बड़े नज़र आ रहे होते हैं हमें. मैं ज़रा इस चीज़ पे उस्मा साहिबा नज़र डालती हूँ कि हमें बचपन से ये सिखाया गया कि जी झूठ नहीं बोलना और आपने जो है वो ऐसी कोई बात नहीं करनी जो किसी को और को तकलीफ़ दे या कुछ. लेकिन अब तो लोग, मुझे लगता है कि सच से ज़्यादा हमारे पास झूठ आ गया. और बिला वजह भी देखें हम लोग झूठ बोल रहे होते हैं, जहाँ ज़रूरत नहीं भी होती वहाँ भी हम छोटे छोटे झूठ बोल रहे होते हैं. छोटी छोटी लोगों को तकलीफ़ें बिला वजह की हम दे रहे होते हैं. तो मैं तो कभी कभी ये सोचती हूँ कि यार ये वही मुस्लिम रियासत है जिसके नाम पे पाकिस्तान बना था, ये वही लोग हैं. और यहाँ बसने वाला क्या हर बंदा वैसा ही है जिन्होंने मिल के इतनी जद्दोजहद करके इस मुल्क को बनाया था और उस रियासत को एक मुस्लिम रियासत का नाम दिया गया था. आज तो हम बिना सिवाय, मेरे ख्याल है अब तो मस्जिदें भी अल्लाह खैर करे उस तरह से आबाद नहीं है, लेकिन चलो फिर भी हम कह देते हैं कि हम क्या नमाज के अलावा और भी कोई मुसलमानों वाली चीज़ कर भी रहे हैं कि नहीं. ये सवाल तो मेरा ये होता है फिर. मैं भी, एक हदीस है और हमारे कुरान पाक में भी है कि क़यामत के दिन हर शर बशर नफसी नफसी करेगा. मगर वो दौर मुझे अभी नज़र आता है. इस वक्त हर इंसान अपने लिए सोच रहा है. पहले दौर में हमने अपने बाप अज़्ज़ाद को देखा है कि कुछ अच्छा पकाते भी थे ना, तो वो बेशक थोड़ा ही क्यों ना हो, वो अपने हमसाये को जाता था या अपने किसी करीबी बहन भाई रिश्तेदार को जाता है. अब मैंने ये देखा है कि सगे रिश्ते जो हैं वो बिल्कुल सफ़ेद हो चुके हैं. बिल्कुल. कोई किसी को एक निवाला देने को तैयार नहीं है. झूठ और सच का तो आप कौन सा छोड़ ही दें. यहाँ तो गुनाह करके बड़े फ़ख्र से कहा जाता है ये गुनाह थोड़ी है. वही बात है ना कि अपने लिए सब जायज़, दूसरे के लिए सब नाजायज़. इसी वजह से ये सिस्टम में बिगाड़ आ गया. हकीकत है मुल्क पाकिस्तान इस्लामी जमहूरी मुल्क कहलाता था और है, क्योंकि इस मुल्क की बुनियाद एक कलमे के ऊपर रखी गई है. वो कलमा जो हमारी पहचान है, हमारी शान है. बिल्कुल. मगर अफसोस से मैं ये कहूँगी महविश, हमारे अंदर से ईमान जो है ना बड़ा शॉर्ट हो गया है. कमी हो गई है ईमान की. बिल्कुल. हम ईमान की बातें तो बहुत करते हैं मगर दर हकीकत उस पर अमल नहीं करते. सही. और सबसे बड़ा दुश्मन मैं कहती हूँ, हमारा दुश्मन जो है, दुश्मन ममालिक ने हमारे हाथों में दे दिया है एक मोबाइल फ़ोन. जो हमारी नई नस्ल है ना, मैंने कुछ ऐसी फैमिलीज देखी हैं जो पाँचों वक्त की नमाज और बड़ी सलावात और बड़े सच और झूठ का तयन करना, उनके बच्चे भी जब ये गैजेट लेके हाथों में घूम रहे होते हैं ना तो अच्छा बुरा भूल चुके होते हैं. और वो फैमिलीज जो बड़ी मौज़िज़ और मौज़िब थी वो शिकायत कर रही होती हैं कि हम बड़े परेशान हैं, हमारे बच्चे, हमने सोचा भी नहीं था इस जगह पे चल जाएंगे. बिल्कुल. फिर सेकंड नंबर पे हमारी एजुकेशन सही नहीं है. सॉरी टू से, एजुकेशन का सिस्टम सही नहीं है. अभी कुछ अर्से पहले खान साहब की हुकूमत में आपको पता है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक मजमून आया था, उनकी जो है अमेंडमेंट की गई थी कोर्सेज में जी. उसको दोबारा ख़त्म कर दिया गया. हाँ जी. कहा गया था कि पहली जमात से लेकर आई थिंक 6 या मैट्रिक तक कुरान पाक की तालीम स्कूलों के अंदर दी जाएगी. और बहुत अच्छी चीज़ थी. क्यों? क्योंकि मदारिस में आप, हकीकत है इस बात पे हमें कहने में कोई दौराई नहीं है, मदारिस में बच्चों कंटिन्यू करेंगे. बड़ा जल्दी से हमें ब्रेक की तरफ जाना है. नाज़रीन टाइम थे ब्रेक जो तहां से मुलाकात की थे ब्रेक खां पोए. सुबह जो आवाज़, सुबह जो आवाज़, सुबह जो आवाज़, सुबह जो आवाज़. कभी शौक हुआ कभी कुछ गाने का? नहीं, कभी भी नहीं. एक्टिंग वाली, वैसे सियासत को तो वैसे ही एक्टिंग कहते हैं, तो कभी एक्टिंग करने का, कभी होस्टिंग करने का? नहीं, मुझ में ऐसा नहीं हुआ कि मैं सियासत को अपना एक एक्टिंग में लाऊं. नहीं, मुझे एक्टिंग का शौक नहीं था. कभी एक्टिंग का भी नहीं, किसी मीडिया की किसी फील्ड का नहीं था? नहीं, मुझे नहीं. होस्टिंग का भी नहीं हुआ? होस्टिंग का, हाँ, होस्टिंग का है. हाँ. क्या सोचा है फ्यूचर में? कोई फ्यूचर में यार अपना एक जो बिजनेस सोचा है फैब्रिक में. मुझे बड़ा इंटरेस्ट है नए नए डिज़ाइंस बनाना. मैं खुद भी अपने ही डिज़ाइन किए हुए ड्रेसेस पहनती हूँ. हाँ जी. ज़्यादातर नई नई चीज़ें दरियाफ्त करना और उन पे वर्क करना, ये चीज़ें. और मैं कहती हूँ हर औरत को छोटा मोटा ही सही, अपने घर में ही सही, कुछ ना कुछ बिजनेस करना चाहिए. बिल्कुल बिल्कुल. ये वाकई आप सही कह रही हैं. हम न जाने कितने मसलों का हल हम ढूंढ लेंगे अगर हमने ये करना स्टार्ट कर दिया. मैं वैसे अपनी बच्चियों को मैं कहती हूँ आप सिलाई कढ़ाई ही सिखा दें, क्योंकि आजकल आपको पता है टेलर्स एक सूट के 1000-2000 से कम तो लेते ही नहीं है. अगर कुछ डिज़ाइन आप बनवा रहे हैं तो आपके 3000 तक तो जाएंगे. तो ये भी बहुत अच्छी चीज़ है. ये मैं कहती हूँ बिजनेस की तरफ भी ले जाता है आपको कि आप अपनी बच्चियों को स्टिचिंग सिखाएं,
بالکل یہ چیزیں ہیں. بالکل. اور آپ کے خرچے کتنے بچتے ہیں؟ میں تو یہ سوچتی ہوں, آج صبح صبح ہم نے بڑی اسمارٹنیس کی بات کی, تو میرا خیال ہے اسمارٹنیس یہ بھی ہے کہ جو چیزیں آپ آؤٹ سورس کرتے ہیں وہ آپ اپنے گھر میں ہی کیوں نہ کریں. ہم جو فارغ بیٹھے ہوئے بلا وجہ فونوں پہ لگے ہوئے, بلا وجہ ہم نے ٹی ویاں کھولی ہوئی ہیں, بجلی کا بل بھی جا رہے ہیں, یہ بھی یوز ہو رہا ہے, یہ بھی چارج ہوتا ہے, تو اس کے بھی یونٹس جا رہے ہیں. تو اس سے اچھا نہیں ہے کہ ہم یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اپنے گھر میں ہی کریں. یہ زیادہ بہتر ہے, کیونکہ وہ دور ہے. بالکل. ہماری بچیوں کو اس وقت یہ اویئرنیس کی ضرورت ہے کہ جو بیٹا آپ باہر سے چیزیں لا کر اور ایکسپینس بڑھا رہے ہو خود کے, تو وہ گھر میں ہی کی جائیں. وہ گھر کی چیز معیاری بھی ہوتی ہے اور اپنے ہاتھ سے بھی تیار کی بھی ہوتی ہے, اور اس میں بڑا آپ کا مائنڈ جو ہے نا وہ بلڈ اپ ہو رہا ہے, کیونکہ سیل فون کے تھرو ہمارا مائنڈ جو ہے نا وہ کنجسٹڈ ہو گیا ہے, ہم اس میں گم ہو جاتے ہیں. پہلے دور میں آپ دیکھیں کتنے کریٹو مائنڈ بچے تھے, اگر آج کل ولاگس دیکھ رہے ہیں, ولاگس بنا رہے ہیں, بس یہی سب کچھ رہ گیا. ٹرینڈ چل رہا ہے, چینلز بن رہے ہیں, تو ایکٹیویٹیز چینلز بھی اگر آپ بنا رہے ہیں تو میں کہتی ہوں ایکٹیویٹیز کرنی چاہیے جی, لیکن اس پہ کانٹینٹ بڑا اچھا ہونا چاہیے. ہمارے پاس ایک تو ریسٹرکشن نہیں ہے کانٹینٹ کی, ہمیں جو دل کرتا ہے ہم بول جاتے ہیں, ہم جو دل کرتا ہے ہم اپلوڈ کر دیتے ہیں. تو کانٹینٹ ریسٹرکشن ذرا سی ہونی چاہیے. یہ جتنے بھی ہمارے پاس ایپس ہیں جس پہ چینلز بنتے ہیں, جس پہ لوگ ڈفرینٹ طریقے کی ویڈیوز یا اپنا ٹیلنٹ شو کرتے ہیں, تو یہ مجھے لگتا ہے یہ ریسٹرکشن ہمارے اس جس ایپ نے بنایا ہے اور پھر جس نے پرمیشن دی ہے ان کے اوپر یہ عائد ہوتی ہے, یہ رسپانسبلٹی کہ آپ نے یہ چیزیں دیکھنی ضرور ہے. ورنہ کیا ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں اگر خدا نہ خواستہ کوئی بری چیز آتی ہے تو وہ کس طرح آتی ہے, اسی طرح چیزیں پھیلتی ہیں, اسی طرح باتیں پھیلتی ہیں, اسی طرح لوگ جواب سیکھتے ہیں بڑوں کو دینا. اچھا, یہاں پہ میں تھوڑا سا اس طرف نظر ڈالنا چاہوں گی, جیسے آپ نے کہا کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں گھر میں کرنی چاہیے, ہمیں اپنی بچیوں کو سکھانا چاہیے. تو آپ کی طرف میں ذرا نظر ڈالوں گی کہ کتنے آپ کو لگتا ہے کہ اگر ہم صرف کراچی کی, کیونکہ ہم کراچی میں بیٹھے ہوئے, تو ذرا کراچی کی ہم بات کرتے ہیں, اور پھر جس ایریا میں آپ کام کر رہی ہیں ذرا اس کی بھی بات کرتے ہیں, کہ کتنے ایسے انسٹیٹیوٹ ہیں جہاں پہ ہم لوگوں کو اسکل سکھا رہے ہیں. پڑھائی کا تو بڑا ہم نام لیتے ہیں نا, ہم اسکولیں کھول دیتے ہیں, پھر چاہے کوئی جائے نہ جائے, چلو اس کو تو بعد میں ہم دیکھیں گے, لیکن ایسے کتنے ادارے آپ کو نظر آتے ہیں جو سیریسلی بچیوں کو اسکل سکھا رہے ہیں؟ دیکھیے, سب سے پہلا تو میں اس ادارے کا نام لوں گی جس میں میں خود بھی ہوں. غزالہ عارف میموریل کے نام سے ایک ووکیشنل سینٹر بنایا ہوا ہے. وہاں پر بچیوں کو سلائی کڑھائی سکھائی جاتی ہے, اور ان بچیوں کو سلائی کڑھائی کا کورس کروا کے ان کو پھر مشینز گفٹ کی جاتی ہیں تاکہ وہ اپنے گھروں میں بیٹھ کے سلائی کڑھائی کریں, اور وہ چھوٹی چھوٹی سی فراکس بنا کے جو پیسز ہوتے ہیں اس کو وہ مارکیٹ میں سیل بھی کر دیتی ہیں بچیاں. جی, تو بڑا بہترین, میں کبھی آپ کو کہوں گی کہ آپ انہیں جو ہے بلوائیے گا. غزالہ عارف بڑی بہترین, میری تو خیر محسن ہے, میری بڑی بہن ہے, میری ماں کی جگہ ہے, میں نے بہت کچھ سیکھا ہے ان سے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور کورنگی کے اندر کچھ اس طرح کے ادارے دیکھے ہیں میں نے جہاں عورتوں کے حقوق کے لیے بات کی جاتی ہے, عورتوں کو یہی سلائی کڑھائی سکھائی جاتی ہے, ان کو اسکلز سکھائی جاتی ہیں, وہ چاہے گھریلو آپ کا جو پارلرز کے کام ہو گئے, بہت سی ایسی چیزیں, چھوٹے موٹے پارلرز, بیوٹی پارلرز گھروں میں بن گئے ہیں. جی, تو کچھ اس طرح کے ادارے ہیں جن کو میں جانتی ہوں اور جہاں بڑے بہترین کام ہو رہے ہیں. بالکل, اور یہ بڑا ضرورت ہے ہمیں اس چیز کی. ہم اس طرف سوچتے نہیں ہیں, ہم سمجھنا نہیں چاہتے اس طرف. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اگر ڈگری حاصل کر لی تو ہم پتہ نہیں کون سے چاند پہ پہنچ گئے. میں ڈگری کی بات اگر میں کروں تو ڈگریز آج کل کہاں ہیں, آپ دیکھیں نا, آج کل وہ انسٹیٹیوٹ فیمس ہیں اور ان انسٹیٹیوٹس کی ڈگری مانی جاتی ہے جو باہر سے کنسل ہیں. ICMA ہو گیا, جی, ACC ہو گیا, CSS ہو گیا, آپ اس کی ڈگری کو آپ اویل کر سکتے ہیں, آپ اس کو اوتھینٹک مان سکتے ہیں. جی, آج کل ہمارے معاشرے کے اندر, ہمارے اس ملک میں یہ بڑا غمگین المیہ ہے کہ جگہ جگہ گلی کوچے میں اسکول بن گئے ہیں جو میرے خیال سے 120 گز, جی, کلفٹن میں دہلی کالونی کا ایریا ہے, وہاں پر 120 گز کا بھی وہ میرے خیال سے پلاٹ نہیں ہے. وہاں ڈبل اسٹوری ٹرپل اسٹوری کر کے چھوٹی چھوٹی ننھی کلاسز بنائی گئی ہیں. وہاں کیا بچہ پڑھے گا, بچہ کمفرٹیبل ہی نہیں کلاس میں, تو کیا پڑھے گا. بالکل, ٹھیک ہے نا. بالکل, ایجوکیشن کو ہم نے بزنس بنا لیا. جی, حالانکہ تعلیم تو آپ کا کہتے ہیں نا کہ ایک زیور تھا جو ہمیں اپنی نسلوں کو دینا تھا, مگر لوگوں نے بزنس بنا لیا. چلے بزنس بنا لیا ہے, آپ اس میں ایماندار تو رہیں نا, ان کو معیاری تعلیم تو دیں. بس سلیبس ختم بھی نہیں ہوتا اور پیپر آ جاتے ہیں اور بچوں کو کچھ آتا جاتا ہے نہیں, بس پروموٹ کر دیتے ہیں. یہ بہت غلط اور گندا سسٹم ہے. ایون کہ میں نے کچھ ایسے اسکول بھی جانتی ہوں, ان کے نام نہیں لوں گی میں, کہ وہاں اسپیلس جو ہیں بچوں کی وہ غلط ہیں اور ٹیچرز جو ہیں وہ رائٹ کر دیتی ہیں. تو اس پہ بھی انسپیکشن ہونی چاہیے. نہیں ہونی چاہیے, بہت بالکل صحیح. یہ ہمارے پاکستان کا فیوچر, ہمارے ننے جو پاکستانی جو آگے جا کے کوئی پائلٹ بننا ہے, کسی کو انجینئر بننا ہے, وہ وہیں پہ اسٹک ہو رہے ہیں.
جی. ان کی گروتھ نہیں ہو رہی, ان کی بیسک ہی جب نہیں بنے گی تو آپ کیا بنیں گے؟ آپ کیا بنیں گے؟ کیا اچھا بنیں آپ گے؟ تو یہ اس کی بات کر رہی ہیں کہ اسٹوڈنٹ کو اسپیلنگ کریکٹ نہیں ہے اس کی. ہم نے تو جب ہم گاؤں دیہات کے ایریا کی بات کرتے ہیں تو ہم نے تو وہ ٹیچرز بھی دیکھے جن کو خود نہیں پتہ تھا. اور یقین کریں ڈاکیومنٹری شاید آپ کی نظر سے بھی گزری ہوگی, بڑی ایک فیمس ڈاکیومنٹری تھی. آج کل وائرل کا بھی تو ٹرینڈ ہے نا, ایک دم سے چیزیں وائرل ہو جاتی ہیں. تو وہاں بھی میں نے دیکھا ایک آدھ لوگ ایسے بھی تھے کہ جن کو قائد اعظم کی ڈیٹ آف برتھ نہیں پتہ تھی, ایسا ہی ہے. اور وہ سوشل اسٹڈیز پڑھا رہے تھے. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آیا کہ اگر آپ نے پیچھے مڑ کے اگر آپ نے اس قائد کی آپ کو ڈیٹ نہیں پتا تو آپ کو پاکستان کی ڈیٹس کے بارے میں کیا پتا ہوگا کہ آپ ہسٹری ایسا پڑھا ہی. رہے میں ہیں. ہمیشہ بھی کچھ عرصے پہلے میں تھر کے ایریے میں گئی ہوں, اچھو تھر, سوری, وہاں پر میں نے ایک اسکول دیکھا, اور وہ اسکول آپ یقین کریں اتنی خستہ حالت میں تھا. میں نے وہاں دیکھی ہے تعلیم. اس شہر کے ایک اسکول سے اچھا وہ چھوٹا سا اسکول تھا, وہاں ٹوٹی پھوٹی ڈیسکیں تھیں, وہاں بچیاں گھروں کے کپڑوں میں تھیں, وہاں ان کے اتنے وسائل نہیں تھے کہ وہ بچوں کے یونیفارم خرید سکیں. مگر ان بچوں میں نے ایک جذبہ اور جوش دیکھا, اور بڑا پیارا سا وہ مجھے اسکول لگا. یقین کریں وہ بیچارے چھتیں ٹپک رہی ہیں, ٹوٹی پھوٹی دھوپ ہے, مگر وہ بچے اپنی تعلیم حاصل کرنے کے لیے جد و جہد میں لگے ہوئے ہیں. وہ شاہ مراد میرے ہسبینڈ کے دوست ہیں, شاہ مراد بھائی, انہوں نے بہت پیارا سسٹم بنایا, اور میں نے وہاں جا کے ایک ویڈیو شوٹ بھی کیا, اور میں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں اس وقت ایسے اسکول کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. شوق سے بچہ پڑھتا ہے. پہلے کے دور میں استادوں کو شوق تھا بچے پڑھانے کا, کچھ بنانے کا. ہاں جی. آج کل میں نے کہا نا کہ لوگوں نے تعلیم کو بزنس بنا لیا ہے, اسکولز کو بزنس بنا لیا ہے. جی. تو استاد کی ذمہ داری, جس طرح ایک ڈاکٹر کی ذمہ داری ہے کہ جان بچائیں, اسی طرح ایک استاد کی ذمہ داری بھی بنتی ہے کہ آنے والی نسل کو انسان بنائیں. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی. اور یہ ذمہ داری اگر کوئی سنبھال لے تو کیا ہی بات ہے, کیونکہ آپ ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ آپ کے گھر کے بعد آپ کی سیکنڈ جو آپ کی پرورش ہوتی ہے, آپ کو تربیت جو ملتی ہے وہ آپ کے اسکول میں ملتی ہے, اور تربیت دینے والا استاد ہوتا ہے. اور اگر استاد ہی اگر سنسیئر نہ ہو تو پھر کیسی تربیت ہوگی یہ ہم سب سمجھ سکتے ہیں. ٹائم تھی بریک جو تہاں سے ملاقات کی ننڈی کمرشل بریک کھا پوئے. صبح جو آواز, صبح جو آواز, صبح جو آواز, صبح جو آواز. سلسلو جاری ہے ऐं जेके मसइला आहिनि उन्हनि ते नज़र बि जारी आहे. पर हमेशह इहो ई थींदो आहे त मसइलनि ते आवाज़ खणण वारा त माण्हू मिलंदा आहिनि, पर मसइलनि खे हल करण वारा माण्हू न मिलंदा आहिनि. उसमें साहिबा ये क्या ट्रेंड है हमारे पास? हम आप किसी चैनल पे भी देख लें, कोई मैं कहती हूँ कोई आप सोशल मीडिया देख लें, कोई चैनल देख लें, हर जगह मसलों के बारे में बात तो बहुत लोग कर रहे होंगे जैसे आज मैं और आप कर रहे हैं. तो बड़ी गुफ्तगू होती है, बड़े लोग पॉइंट आउट भी करते हैं, बड़ी चीज़ें भी करते हैं, लेकिन हल हमें कहीं मिल नहीं रहा होता. कोई ऐसा बंदा हम नहीं ढूंढ पा रहे जो हमारे उन तमाम मसाइल के हल ढूंढे. तो ये क्या सारी ज़िंदगी हम सिर्फ इन्हीं चीज़ों पे बोलते ही रहेंगे और ये चीज़ें होती रहेंगी? और मुझे तो ऐसा लगता है कि हम जब बोलना शुरू करते हैं वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है चीज़. ऐसा ही है, महंगाई के लिए लोग रोना शुरू करते हैं, दूसरे दिन और महंगाई हो जाती है. ये क्या हो रहा है? ऐसा ही है महविश, जब तक हम प्रैक्टिकली नहीं करेंगे ना, आवाज़ उठाना, देखें एक जमहूरी हक है हमारा और हम आवाज़ उठाते भी हैं, मगर प्रैक्टिकली क्या कर रहे हैं हम? किसी भी मसले को ले लें, घर में एक चाय की प्याली धोने के मसले को भी ले लें. नहीं, हकीकत है. हाँ. चाहे वो बड़े से बड़ा मसला हो, चाहे छोटे से छोटा मसला हो, जब तक आप खुद कोशिश नहीं करेंगे ना, खुद से शुरू नहीं करेंगे, जब तक वो मसला हल नहीं होगा. अब घर में आके जैसे लेट्स सपोज कोई मसला होता है, आप कहते रहेंगे ये मसला हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, वो मसला रहेगा. जब तक आप खुद उठ के खड़े नहीं होंगे उस मसले को हल करने के लिए, सामने वाला भी नहीं करेगा. सामने वाला भी नहीं करेगा. तो हमें खुद कोशिश करनी चाहिए, अपने घरों से शुरू करना चाहिए. मुल्क की बात तो बहुत दूर की बात है, आप 75 सालों से देख ही रहे हैं, तो मसले मसाइल हर मुल्क में हैं. मैं सिर्फ अपने पाकिस्तान को नहीं कहूँगी, मुझे वो लोग बड़े बुरे लगते हैं और वो बड़ी शिकायत रहती है मेरी उन लोगों से जो लोग ऑन कैमरा आके अपने मुल्क की बुराई करते हैं, अपने मुल्क के इदारों की बुराई करते हैं. मैं कंपेयर कर रहे होते हैं कि वहाँ तो ये है, वहाँ तो वो है. हर मुल्क में मसला है. सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि हम अपने मुल्क की बुराइयों को हाईलाइट कर देते हैं. जी जी. और ममालिक में ये चीज़ है कि वो अपने मुल्क की बुराइयों को, कमियों को दबा देते हैं. हाँ जी. तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए. इससे ना महविश जो हमारे दुश्मन है ना, उनको हमारी कमजोरियां मिलती हैं. अब मैं एक सियासतदान हूँ, ज़ाहिर सी बताया, मैं एक सियासत पे बात करती हूँ, ज़्यादातर घूम फिर के वही टॉपिक आ जाता है. जी. मैं ये समझती हूँ हम आपस में एक दूसरे पे तनकीद भी भरपूर करते हैं, एक दूसरे पे कीचड़ भी खूब उछालते हैं, अपने मुल्क के मसलों के बारे में भी बात बहुत होती है,
ایون کہ اپنے ملک کے معزز اداروں کو بھی بیچ میں گھسیٹ لیتے ہیں. جی ہم یہ نہیں سوچتے کہ ان سب چیزوں کا جو مین جڑ ہے اور جو مسئلہ ہے اس کو کہاں سے ٹیکل کرنا ہے, کہاں سے حل کرنا ہے. اس طرح سے ہمارے دشمن ممالک کو جو ہمارے ملک پہ نظر لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں, کیونکہ یہ ملک اللہ کی زمین پہ وہ نعمت ہے, یہ چھوٹا سا ملک پاکستان, جی میں کہتی ہوں قسم خدا کی یہ ملک وہ ملک ہے جہاں زمین سونا اگلتی ہے. بالکل یہ ایسے وہ ہی، حسین بالکل ملک ایسے ہے ہی جس کو بنجر اور مٹی بنا دیا ان کرپٹ سیاستدانوں نے, کرپٹ لوگوں نے, کرپٹ عوام نے بھی. جی سب دیکھیں سب ذمہ دار ہیں. اگر کسی چیز پہ آپ آواز نہیں اٹھاتی, میں اٹھاتی ہوں تو آپ ذمہ دار ہو. اگر آپ اٹھاتی ہو اور میں نہیں اٹھاتی تو میں ذمہ دار ہوں. جی جی اسی طرح سے مسئلوں کے حل ہمیں خود سے شروع کرنے ہوں گے. حل بالکل ہم کسی پہ تنقید کر کے اس کو مسئلے کو حل نہیں کروا سکتے. ہم صرف تنقید کر سکتے ہیں, کہہ سکتے ہیں. مسئلہ کشمیر آپ دیکھ رہی ہیں سالوں سے ہے, ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں, آپ بچپن سے سنتی آ رہی ہیں. بالکل اس پہ تنقید کرتے کرتے آج کتنے سال بیت گئے, وہ مسئلہ وہیں کا وہیں کھڑا ہے. وہیں کا وہیں ہے. اس کے لیے جب تک کوئی عمل درآمد نہیں ہوگا, جب تک وہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اسی طرح سے جب تک ہم مسئلوں کے حل خود میں نہیں ڈھونڈیں گے, جب تک یہ مسئلے حل نہیں ہوں گے. میں ہمیشہ یہی سوچتی ہوں کہ ہم جب بھی ہم بات کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ جی اس نے یہ کر دیا, اس نے وہ کر دیا, یہ ہو گیا, اس نے ایسا نہیں, اس کو ایسا کر دینا چاہیے تھا. ایک تو ہمارے پاس فلاسفر بھی بڑے ہوتے ہیں نا کہ اس کو ایسا نہیں ایسا کر دینا چاہیے تھا. میں ہمیشہ یہ سوچتی ہوں کہ کیا آپ کے جو گھر کے اندر آپ نہ جائیں باہر, آپ گھر سے بھی باہر نہ نکلیں, آپ اپنی چار دیواری میں دیکھ لیں, کیا آپ کے رشتوں میں, آپ کے گھروں میں جتنے مسئلے ہیں, کیا آپ اس کو حل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں, کیا آپ آگے نظر ڈال رہے ہیں. تو یہ چیزیں ہمیں اپنے اندر سے, آپ کے اندر جب وہ نیچر ہوگی تو آٹومیٹکلی ایسی عوام ہمیں ملے گی, تو پھر ایسا سیاستدان بھی ملے گا, کیونکہ سیاستدان بھی اسی عوام کا اٹھایا ہوا ہوتا ہے نا, اسی عوام سے کوئی ایک بندہ ہوتا ہے جو سیاستدان بنتا ہے. تو یہ ٹرینڈ ہم یہاں پہ بھی ہم لوگ قائم کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے کہ عام عوام کو ہم نے سیاستدان بھی بنا دیا, لیکن کیونکہ وہ عام عوام ہی اس پہ نہیں اتری ہوئی تھی, اس کی ہی نیچر ویسی نہیں تھی, وہی عوام کو ہم نے دراصل نا عوام کو کہتے ہیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا مہنگائی. ہاں جی دیکھیں آپ کا کوئی دشمن ہے نا, وہ آپ کو اس چیز پہ لا کے مارے گا جہاں پر آپ کی عوام ٹوٹے گی. عوام کہاں ٹوٹتی ہے؟ مہنگائی پہ. دیکھیں ایک رکشہ ڈرائیور, ایک روز کا موچی کمانے والا, ایک ٹھیلے والا, وہ نہیں جانتا کہ اس وقت موجودہ حکومت میں کون وزیر اعظم ہے, کون ہمارا صدر بن کے بیٹھا ہوا ہے, کون وزیر اعلیٰ ہے, کوئی نہیں جانتا, کسی کو کوئی سروکار نہیں ہے. ایون کہ میں کہتی ہوں کہ یہ لوگ ووٹ بھی کاسٹ نہیں کرتے. جی ان کو صرف کیا چاہیے؟ سکون, امن, بالکل مہنگائی سے نجات. بالکل میں کہتی ہوں پیٹرول مہنگا کر رہے ہیں, آپ ان کا تو سوچیں جو بیچارے غریب ہیں, جو رکشہ چلا کے اپنے بچوں کے لیے روزی روٹی لے کے جاتے ہیں, آپ وہ چیز لگزریز مہنگی کریں نا. جی آپ جو امیروں کی لگزریز ہے نا ان کو آپ مہنگا کریں, وہ برداشت کر جائیں گے. آپ آٹا, چینی, گھی, دالیں, سبزیاں, دودھ, یہ تو مہنگا نہ کریں نا. یہ آپ انہی سے نکال رہے ہیں جن سے کما رہے ہیں. آج آپ دیکھیں نا جو مزدور فیکٹریوں میں کام کر رہے ہیں, ملز میں کام کر رہے ہیں, آپ ان مزدوروں کی ایک دن کی اسٹرائک ہوتی ہے, آپ کا اربوں خربوں روپیہ جو ہے وہ رک جاتا ہے انکم کا. بالکل بالکل. یہ وہی مزدور ہیں, یہ وہی غریب عوام ہے جو آپ کے شاہانہ خرچے اٹھا رہی ہے. تو ان کے خرچوں کا بھی تو سوچیں نا, ان کے بھی تو بال بچے ہیں. بالکل. اور ہر جگہ پہ جب بھی آپ بات کرتے ہیں, چاہے وہ آپ کا گھر ہی کیوں نہ ہو, آپ کا ملک کیوں نہ ہو, آپ کے شہر کیوں نہ ہو, جو بیسک نیسیسٹی ہوتی ہے آپ ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ اس میں آپ ریلیف دیں. ہم اسی کو مہنگا کرتے ہیں اور باقی چیزوں میں کہتے ہیں کہ اچھا آپ یہ دیکھیں نا, ترکی میں ابھی آپ کو پتہ ہے کوئک ارتھ آیا ہے, تو وہاں اس زلزلے کے دوران ہمارے وزیر اعظم نے کہا کہ میں وزٹ کرنا چاہ رہا ہوں, تو انہوں نے منع کر دیا کہ ابھی ہمارے پاس جو ہے حالات ٹھیک نہیں ہیں, ہم آپ کو وہ پروٹوکول نہیں دے سکتے, آپ نہ آئیں. اسی طرح سے سعودی عرب کے جو ہیں وہاں پر گئے ہیں, تو انہوں نے وہاں ان کو ویلکم کیا. کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس امداد تھی دینے کے لیے. ہم امداد لینے جاتے ہیں, ہم دینے نہیں جاتے. تو میں کہتی ہوں یہ ہمارے لیے شرمندگی کی بات ہے. ہمیں اپنا نظام صحیح کرنا چاہیے, اور نظام جو بڑے ہمارے اوپر حکمران بن کے بیٹھے ہوئے ہیں انہی لوگوں کو کرنا پڑے گا. عوام کچھ نہیں کر سکتی. عوام مہنگائی کے تلے دب کے ایک دم سے کتنا دم توڑ دے گی. جب ملک ہی نہیں رہے گا, عوام ہی نہیں رہے گا, تو کہاں سے حکمران ان کو گدھا گھوڑے بنا کے چروائیں گے؟ حقیقت ہے گدھے گھوڑے بنے ہوئے ہم لوگ.
بالکل. اچھا کیا لگتا ہے عظمیٰ صاحبہ اس وقت اگر آپ نظر ڈالتی ہیں ملک کے اوپر اور ملک کے پریشانیوں کے اوپر، ملک کی چیزوں کے اوپر جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو کیا لگتا ہے اس وقت کوئی اس وقت اگر ہم کل کی بات کریں فار ایگزامپل کہ ہم کل موقع دے رہے ہیں کسی کو کہ کوئی آئے اور ایک کسی سیٹ پہ بیٹھے اور آ کے جو ہے وہ ملک کے جو جتنے مسائل ہیں ان کو حل کرے، کوئی ایسا نام، کوئی ایسی کوئی پارٹی، کوئی ایسا بندہ آپ کو نظر آتا ہے جو آپ کہیں گے جی یہ اگر آ گیا نا تو پھر اس کے بعد تو مطلب ہم وارے نہیں آ رہے ہمارے، تو سب سے اچھی چیز یہ ہو جائے گی ہماری؟ میں کہوں گی، میں کسی کا نام نہیں یہاں پہ ٹیگ کروں گی، میں یہ کہوں گی جس پہ نیب کیسز نہ ہو، جس پہ کوئی ایف آئی آرز نہیں کٹی ہوں، جس پہ کوئی کرپشن کا الزام نہ ہو، جس نے ملک کے لیے قربانیاں دی ہوں، جس نے ملک کا سوچا ہو، اس سیاستدان کو چنیں. کیونکہ وہ لیڈر ہوگا، وہ سیاستدان نہیں ہوگا. کیونکہ سیاستدان اپنی سیاست چمکاتا ہے، اپنی سیٹ کی، اپنی ہی پارٹی کی بات کرتا ہے. ایک لیڈر پورے ملک کی بات کرتا ہے. اور میں فخر سے کہتی ہوں کہ میں اس تنظیم کا، اس لیڈر کا حصہ ہوں جس نے ملک کے لیے قربانی دی، وطن یا کفن کا نعرہ لگایا. اور آج بھی وہ لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ فنکشنل سلو چلتی ہے. ہاں سلو چلتی ہے. وہ کیوں؟ کیونکہ ہم جمہوری نظام کو فالو کرتے ہیں، امن و امان کے ساتھ ہم سیاست کرتے ہیں، اور ہم نہیں چاہتے، ہمارے پیر صاحب کا اور یونس سائیں کا یہ ایک کال ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ میری سیاست کے لیے میرے اپنے قربان ہو جائیں. تو سیاست تو محبت کے ساتھ بھی کی جاتی ہے، امن کے ساتھ بھی کی جا سکتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو ہمیں ایسا حکمران، ایسا لیڈر چاہیے جو واقعی میں لیڈر ہو، جس نے قربانیاں دی ہوں ملک کے لیے. ہمیں ایسا نہیں چاہیے جس کی نسل در نسل کہ پہلے والدہ صاحبہ آپ کی وزیر اعظم رہی، پھر والد صاحب رہے، پھر آپ کے بیٹے آ گئے، پھر بیٹی کا نمبر آ جائے، پھر کوئی اور آ جائے، نانا نواسا پوتا پوتی، نانی بھی سیاست کر رہی ہیں تو چچا بھی سیاست کر رہے ہیں. تو یہ ملک کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، یہ ہمارا پاکستان ہے. ہمارے بزرگوں نے اپنے خون بہا کے، اپنے پیارے لٹا کے، سر کٹوا کے یہ ملک حاصل کیا تھا. جی یہ کوئی بڑی بڑی سیٹوں پہ بیٹھ کے، ایوانوں میں ڈیکسیں بجا کے اور جھوٹ سچ کر کے، چوری چکاری کر کے، کہتے ہیں نا ایک چھوٹا چور ایک بڑا چور، کرپشن کر کے یہ ملک حاصل نہیں ہوا تھا. یہ ملک بڑے دردناک واقعوں سے گزر کے حاصل ہوا ہے. جی جی بالکل ایسا ہی ہے. اچھا اس میں ہم یہ ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم یہ پروموٹ کر رہے ہیں کہ جی نہیں جی اس کا باپ ہے تو اس کا بیٹا نہیں آ سکتا، بیٹا ہے تو جو ہے وہ آگے نسل نہیں بڑھ سکتی، ایسا بھی نہیں ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ ہر بندہ، جیسے ہر بندہ ایک سوشل ایکٹیوسٹ نہیں بن سکتا، ایسے ہی ہر بندہ سیاستدان نہیں بن سکتا. لیکن اللہ پاک نے نا ایک لیڈنگ سسٹم مہوش کسی میں دیا ہوتا ہے. آپ ایک ہوسٹ ہو، آپ بہت اچھی ہوسٹ ہو. میں جب بھی آپ کے پروگرام میں آتی ہوں آپ ہنستے مسکراتے مجھے ویلکم کرتی ہے، اور میں اگر کچھ لیزی بھی ہوں تو میں ایکٹیو ہو جاتی ہوں. یہ انسان کا اخلاق ہوتا ہے، اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے. آپ کے سیٹ پہ میں آتی ہوں تو مجھے بڑا ڈسپلن لگتا ہے، ہر چیز بڑی سلیقے سے ہوتی ہے. تو آپ اپنے کام کے ساتھ، یہ ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بڑے اپنے ایمانداری کے ساتھ کوئی نہ کوئی سانگ جو ہے وہ پلے کرتے ہیں، اور بہت اچھا ماشاء اللہ سے ابھی آپ دونوں نے جو کیا پلے بڑا اچھا لگا مجھے. آپ لوگ اپنے اس کام کے ساتھ سنسیئر ہیں، میں اپنے کام کے ساتھ سنسیئر ہوں. کیوں؟ یہ ہمارا شوق ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے. بالکل بالکل. اگر آپ کو کوئی سیٹ دی جاتی ہے تو وہ آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یہ نہیں ہوتا کہ باپ سیاست میں ہے تو بیٹا سیاست میں نہیں آئے گا، آ سکتا ہے. مگر میں اس چیز کو فالو کرتی ہوں کہ اگر میرے والد سیاست میں ہیں اور میں نے کوئی کرپشن کی ہے تو میرے والد ہی مجھے پنش کریں گے، وہ مجھے سپورٹ نہیں کریں گے. میں اس چیز کو مانتی ہوں. کل کو میں ہو جائے تو کیا ہی بات، میں ایک سیاستدان ہوں، میں آپ کے پلیٹ فارم سے آج یہ بات کہہ رہی ہوں، اور کل یہ بات اللہ نہ کرے کہ ایسی بات ہو. اگر میرا بچہ کوئی ایسی کرپشن کرتا ہے اور وہ سیاست میں آتا ہے تو میں خود اس کے لیے آواز اٹھاؤں. یہ ہوتی ہے لیڈنگ، یہ ہوتی ہے سیاست. بالکل یہ چیز ختم کرنی ہے. ہم نے یہ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں، میں اس پوائنٹ آف ویو سے نہیں کہہ رہی کہ آپ کی مورسی سیاست چل رہی ہے وہ ختم ہونی چاہیے. نہیں، سلیقہ اور طریقہ تو الگ کریں نا، الگ کریں. بالکل. مگر وہی بات ہے نا، کرپشن سے کرپشن ہی پیدا ہوگی، کرپٹ سیاستدان سے کرپٹ سیاستدان ہی پیدا ہوگا. کیونکہ وہ ہمیشہ یہی کہتے ہیں نا عظمیٰ صاحبہ کہ اگر آپ گھر میں بھی، آپ کے گھر میں بھی پرورش ہو رہی ہے، جس سے پہلے کہ جو لوگ ہیں وہ گھر میں جس طرح کے گھر میں چیزیں آپ کے پاس آ رہی ہیں، جس طرح کی باتیں آپ کے پاس آ رہی ہیں، تو جو بچہ ہے گھر کا وہ انہی باتوں کو سن کے
उन्हीं चीज़ों को खा के, उन्हीं चीज़ों को इस्तेमाल कर के ही बड़ा होगा और वो वही सीखेगा, जैसा वो वही बीज करेगा। बोएंगे वैसा ही फल पाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही है। और पहले बड़ा एक जो मेरी अम्मा बताती हैं कि पहले बड़ा एक ट्रेंड होता था कि घर में अगर कोई झगड़ा होता था, कोई मसला होता था, तो वो बंद दरवाजे के अंदर होता था और वो वहीं पे सॉल्व होता था, वहीं पे ख़त्म होता था। आज जब झगड़े होते हैं सबसे पहले माएँ उठाती हैं बच्चों को कि जी मैं तो अपने बच्चे उठा रही हूँ, मैं जा रही हूँ। कचहरियाँ लग जाती हाँ हैं। जी। और पहले बड़ा कंबाइंड सिस्टम होता था, चचा ताया जो है वो डांट सकते थे बच्चों को अच्छी बुरी जी। बात पे, आजकल नहीं है। नहीं। आजकल तो चचा ने डांट दिया तो हाँ, फिर रिश्ता खत्म। हाँ, रिश्ता खत्म। मेरे बेटे को कैसे डांटा? सगा भाई कहेगा मेरे बेटे को कैसे डांटा, कैसे? अरे वहाँ गलती हो। देखो इस तरह से बच्चों की ना परवरिश खराब होती है। बिल्कुल बिल्कुल। और हम यहीं पे अपनी औलाद को ये सिखा रहे हैं, यहीं पे सिखा रहे हैं कि रिश्तों की ये वैल्यू है कि वो आपको डांट नहीं सकते। नहीं, मैं कहती वो हूँ मैं आपको भी मार नहीं रिश्तों सकते। की कदर करनी चाहिए। कदर करनी मैं अभी कुछ चाहिए, अर्से बिल्कुल। पहले गई हूँ अपने ससुराल, आप बिलीव करें वहाँ मैंने रिश्तों की कदर देखी। वहाँ बड़ी छोटा से जगह वो रह रहे हैं, मतलब कि इतना ज़्यादा मतलब रिमोट एरिया है वो, और बड़ी अवेयरनेस नहीं है वहाँ, मगर रिश्तों की कदर है। मेरी बच्ची की तबीयत थोड़ी नासाज हुई तो वहाँ से कॉल आई मुझे मेरे ससुराल से, और मुझे बड़ा अच्छा लगा। हमारे यहाँ बैठे हुए नहीं पूछते कि बच्चे कैसे हैं, वहाँ इतनी दूर से पूछ लिया गया। तो वहाँ पर बड़ा प्यारा सिस्टम है। पुराने लोग नायाब लोग थे। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। और उनकी हमने कदर ना की, मसला ये है कि हम उस चीज़ की कदर नहीं करते। पुराना मुल्क भी तो हमारे बड़ों ने बनाया ना, ये पुराना मुल्क नया पाकिस्तान बनाने के चक्कर में जो पुराना था, मैं कहती हूँ वो पुराना रहने दो, वापस ले आओ। वो बड़ा अच्छा मुल्क था, वापस ले आओ। खून रेजी नहीं थी उस वक्त, गले नहीं काटे जाते थे उस वक्त, किसी को कुछ छीनते हुए गोलियां नहीं मारी जाती थी। लेकिन पुराना भी फिर वो वाला ना जो पहले बार बना था, पहली वो बार वाला, उससे पाकिस्तान था वो पाकिस्तान, बिल्कुल वही वाला पाकिस्तान। बिल्कुल बिल्कुल। पाक नाम नहीं देखे ना, पाकिस्तान नाम ही ऐसा चुना गया जी। हाँ जी। तो पुराना भी अगर लाने तो वो वाला लाएं फिर आप, जो इतना खूबसूरत मुल्क जिस बुनियाद पे बनाया गया था। पाक खूनों की पाक कुर्बानी से ये पाकिस्तान हासिल हुआ था। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। और वाकई में सच बात है कि जब खून में कोई चीज़ ही पाक नहीं है, वो एहसासात ही पाक नहीं है, तो फिर मुझे ऐसा लगता है कि जहाँ आप इतनी, ठीक है थोड़ी बहुत चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन जहाँ इतनी हद तक आपके अंदर इतनी हद तक चीज़ें भरी हुई हो, तो फिर आपको पाकिस्तानी कहलाने का भी आपको यूज्ड टू हो गए ना हम लोग। बिल्कुल, आप बिल्कुल लाइक नहीं है कि आप एक पाकिस्तानी कहलाए जाएं, क्योंकि पाकिस्तान के साथ लगता ही पाक अल्फाज है। टाइम थियो ब्रेक जो तहाँ से मुलाकात की उठाने ब्रेक खम पोए। सुबह जो आवाज, सुबह जो आवाज, सुबह जो आवाज, सुबह जो आवाज। वेलकम बैक जी। यही अच्छा हिते मैं थोड़ा सो इन तरफ भी नज़र विझण चाहिए। उसमें साहब मैं ज़रा जानना चाहती हूँ, अगर हम जैसे कल की बात कर रहे हैं और हमेशा हम इसी पे बिलीव करते हैं कि कल जो आएगा, कल जो सूरज निकलेगा वो बड़ी खूबसूरत सूरज होगा और उस सूरज की किरणों में वो सुकून होगा जो पहले हमारे लोगों को मिला है। तो अगर कल की हम बात करें, आपको क्या लगता है कि अगर कल का सुबह जैसे होती है तो उसमें क्या क्या चीज़ें आपको पाकिस्तान के अंदर, आप हायर लेवल पे आप देखें पाकिस्तान के अंदर वो कौन सी चीज़ें जिनको कौन से टेढ़े पाइप हैं जिनको सीधा करना है, और उसके बाद आपको लगता है कि ये मुल्क थोड़ा सा ज़रा ट्रैक पे आ जाएगा? क्या आपको लगता है? देखिए मुझे ये लगता है कि सबसे पहले कानून की पासदारी, कानून के बेहतरीन फैसले जब होने लगेंगे तो मुल्क से करप्शन भी ख़त्म हो जाएगी और मुल्क से क्राइम भी ख़त्म हो जाएंगे, और बेरोज़गारी मुल्क से जब ख़त्म होगी तो ये मुल्क आप देखिएगा कहाँ से कहाँ पहुँचेगा, कहाँ से कहाँ पहुँचेगा। आपको लगता है मुल्क के अंदर हमारे पास वो वसाइल हैं कि हमारी जो सरकार है वो लोगों को जो ये बेरोज़गारी हमें नज़र आती है वो ख़त्म कर सके? बिल्कुल है। क्योंकि देखिए ना, हमारे पास जो अच्छा होता है ना वो बाहर जाता है, जो बुरा बचता है वो हम पाकिस्तानियों को मिल जाता है। ऐसा ही है ना? ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। ऐसा ही है। और मगर जो मुल्क के मामलात चल रहे हैं इस वक्त, जो हमारा कहते हैं एक डॉलर की वजह से जो रेशियो हमारे रुपए का गिरता जा रहा है, इससे कुछ फैक्ट्रीज़ हैं, कुछ कंपनीज जो हैं वो बंद हो रही हैं। उसके लिए हर महकमे को चाहिए कि वो अपने सिस्टम को ठीक करे। जब मुल्क पाकिस्तान में सिस्टम सही चलेगा तो जॉब्स भी निकलेंगी, सही काम भी बढ़ेगा, आपका बिजनेस बढ़ेगा, आपकी इंपोर्ट एक्सपोर्ट बढ़ेगी जो कि अभी बंद हुई हुई है। जी आप देखिए ना, पहले जीडीपी कितना बढ़ गया था खान साहब के दौर में जी, तो जब बढ़ सकता है तो अब क्यों नहीं? अब क्यों नहीं? बिल्कुल, अब क्यों नहीं? अब सोचे ना, बिल्कुल जब
अभी थोड़े दिन पहले इम्तियाज़ भाई ने अपने शो में मुझे इनवाइट किया था और उन्होंने मुझे एक सवाल पूछा कि इंतकामी कार्रवाई सियासी चल रही हैं, खान साहब कह रहे हैं मैं इसका टीवी उतार लूँगा, मैं इसका एसी उतार लूँगा। तो उसके ऊपर उसमें मैंने ये जवाब दिया था, जिनके लिए उन्होंने कहा था कि मैं इसका एसी और टीवी उतार लूँगा, उन्होंने ही उनको उतरवा दिया। हाँ ठीक है ना। तो बड़ी ये बातें होती है जो कभी कभी फनी बातें लगती है, मुझे हंसी आ रही होती है। हकीकत है, ऐसा इस तरह के डायलॉग्स आते हैं, सही कह रही हैं। हाँ। और हालांकि हम सियासतदानों को ये डायलॉग्स शोभा नहीं देते, जी नहीं कहने चाहिए जी। मगर मसला ये है महविश के सिस्टम को और अपने लॉज को जब आप फॉलो नहीं करेंगे, जब तक आप सिस्टम सही नहीं कर सकते। मैं ये उम्मीद करती हूँ, मुझे उम्मीद है कि ये मुल्क कभी ख़त्म नहीं होगा, इस मुल्क में बहाली आएगी इंशाल्लाह। अल्लाह पाक कोई ना कोई ऐसा वसीला, कोई ना कोई ऐसा जरिया ज़रूर लेके आएगा जिससे मेरा मुल्क पाकिस्तान दोबारा पाक हो जाएगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, ज़रा सा मैं इस तरफ भी नज़र डालना चाहती हूँ उस्मा साहिबा, हमारे मुल्क में बहुत सारी पार्टीज़ हैं, ज़रा देखा जाए तो ये जो हमें जो आम आवाम को जो नज़र आती हैं वो बड़ी बड़ी गिनती चुनती की, और बड़ा नाम था खान साहब का कि वो उस गिनती में आ गए, अदरवाइज़ तो हमें वो गिनती की 3-4 पार्टीज़ नज़र आती थी कि जी यही पार्टीज़ हैं और इन्हीं ने रहना है। तो हमारे पास जो छोटी छोटी मिला के भी मैं उसकी बात करूँगी, छोटे तबके की भी मैं सारी बात करूँगी, या वो छोटा लीडर भी जो शायद 50 लोगों को लीड कर रहा है उसकी भी मैं बात करूँगी। इन सब लीडरान को, इन सब सियासतदानों को अगर पार्टी से हटा के मिला दिया जाए तो एक चीज़ जो मुझे बड़ी नज़र आ रही होती है, जैसे खान साहब का बड़ा नाम है, वो आवाज़ उठाते हैं तो पूरी दुनिया ही नहीं कुछ ना कुछ दे के ज़रूर चली जाती है। अल्लाह हमारे मुल्क को उस चीज़ों से बचाए, लेकिन एक प्लस पॉइंट है कि कभी हम मुश्किल में पड़ेंगे तो ये होगा। फिर आप जब पीपल्स पार्टी की बात करें तो उनके पास ये क्वालिटी है कि हर सिंधी ज़बान बोलने वाला उनके खिलाफ नहीं बोलता, तो उनके लिए वोट जाएगा। आप जब चले जाएं, आप मुस्लिम लीग पे चले जाएं तो वहाँ की एक अलग क्वालिटी है कि वो काम में बड़े फुर्ते नज़र आ रहे होते हैं हमें, कि जिस तरह का पंजाब का लुक हमें नज़र आ रहा होता है। तो ये डिफरेंट आपकी पार्टी की जो बात है कि बड़े एक ऑनेस्ट लोग नज़र आ रहे होते हैं हमें। तो ये जब डिफरेंट क्वालिटीज़ हर पार्टी में हमें नज़र आ रही होती हैं, हम इन क्वालिटीज़ को क्यों नहीं मिला के पहले पाकिस्तान को ज़रा ठीक कर लें? ऐसा क्यों नहीं सोचते हम? और ये सोच जब आम आवाम, मैं आम आवाम हूँ ना, मैं कोई किसी सियासत से मेरा ताल्लुक़ नहीं है, किसी पार्टी से ताल्लुक़ नहीं है, तो जब आम आवाम के जहन में ये बातें आती हैं तो ये हमारे सियासतदानों के जहनों में क्यों नहीं आती ये बातें कि कभी यार मिल बैठ के पहले मुल्क को ज़रा अच्छा बना लें। ये जो लंदन पेरिस बनाने की बातें हो रही होती थी, पहले बना लें, उसके बाद जो नया पाकिस्तान बनाने की बातें हो रही हैं, तो आप पहले बना लें, अच्छा सा खूबसूरत सा मुल्क बना लें, फिर लड़ते रहिएगा कि किसको लेके चल रहे हैं। ऐसा क्यों नहीं सोचता सियासतदान? महविश, लड़ाई जो है ना वो मुल्क की नहीं है, लड़ाई इस वक्त इख्तिदार की और पैसे की है। खान साहब अगर चाहें, देखें, एक कमेंट्री करते हैं, अगर वो एक क्रिकेटर रहे हैं, कप्तान रहे हैं और उनका एक बड़ा पूरे वर्ल्ड में नाम रहा है, वर्ल्ड कप होल्डर रहे हैं वो अपने दौर में। मैं ये नहीं, मैं आवाम को ये मैसेज देना नहीं चाहती कि मैं पीटीआई की कोई वो हूँ या पीटीआई को मैं करती हूँ। एक पर्सनली इंसान का कोई होता है, एक दर्द रखता है जो आवाम का, वो ये देखता है। खान साहब जब थे उन्होंने कहा सादगी इख्तियार करें। वो जब विज़िट करते थे अदर्स कंट्री का, तो जब वो जाते थे तो वो काफ़ी कम अखराजात में अपना विज़िट करके आ जाया करते थे। जी ठीक है, वो जाते थे वहाँ सिफारती खाने में रुकते थे, चाहे वो 1 हफ्ता रुक रहे हैं चाहे 1 दिन, वो वहाँ से आ जाया करते थे। मौजूदा हुकूमत और जो हमारी प्रीवियस हुकूमतें खान साहब से पहले रही हैं, वो जाती हैं तो वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंस उठाती हैं। खान साहब का ये था कि मैं मुल्क बचाऊं, अवाम बचाऊं, आगे बढ़ जाऊं। कुछ सियासतदानों का ये अलमिया है, मैं सीट बचाऊं, बैंक बैलेंस बचाऊं और बाहर निकल जाऊं। ठीक है ना। हमारे माशरे में और हर मुल्क में 2 किस्म की पर्सनालिटीज़ होती हैं। जी, एक मैंने अभी थोड़ी पहले कहा था कि नफसी नफसी वाला दौर, मैं उस तरफ जाऊंगी। जी, कि कोई कहता है नफसी नफसी और कोई कहता है कि मेरा पूरा घर बच जाए, बचा लें हम अपने आप को। तो कुछ सियासतदान ऐसे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं। सबसे पहले तो मैं अपनी पार्टी का नाम लूँगी, क्योंकि अभी जो सैलाब आया, सैलाब ज़दगान जो थे, पीर साहब ने पीर जो गोट में अपना दरगाह जो है वो खोल दी थी, और वहाँ लंगर हज़ारों की तादाद में हो रहा था कि वो गरीब गुरबा को खाना भी मिल रहा था, वहाँ दूध भी दिया जा रहा था बच्चों को, वहाँ तन पे कपड़े भी दिए गए, वहाँ औरतों के पर्दे का भी ख्याल रखा गया, वहाँ पर उनको हर चीज़ की सहूलियत दी जो उनको ज़रूरत थी। ऐसे भी लोग हैं। और दूसरे अगर आप तस्वीर का रुख उल्टा करके देखते हैं तो ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने फ़ंड के नाम पे बेतहाशा
लोगों से पैसा लिया जो दे सकते हैं, सतात वाले हैं, जी। वो उन गरीबों को नहीं पहुंचा। नहीं वो पहुंचा, हाल हो गया कि जब वहाँ कोई गाड़ी जा रही थी तो उनको वो लूटा मारी कर रहे थे और छीन रहे थे। ऐसे भी लोग हैं। तो तस्वीर के दो रुख हैं। आपने बिल्कुल ठीक बात बोली है। मैंने थोड़े दिन पहले भी कहा था कि खान साहब के बहुत ज़्यादा फॉलोवर्स हैं पूरे मुल्क में। सबसे बड़ी बात मुझे उनकी अच्छी लगती है कि उन्होंने एक इस्लामी दिन मुकर्रर किया बैनुल अक़वामी सतह पे, जी हमारी पहचान बताई। जी जी इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन से वो शुरू करते थे। जी हम प्राउड से कहते थे, वरना हमें शेम ऑन यू कहा जाता है बाहर ममालिक में कि पाकिस्तानी है तो मांगते रहते हैं। हाँ जैसे जी। हम यहाँ के बैगर्स को कहते हैं या तो मांगते रहते हैं या तो खाना नहीं खाने देते। आप कार्स में कहीं पार्क करें तो फौरन आ जाते हैं। तो इस तरह के लोग हमारे मुल्क में मौजूद हैं, जी मगर हमारी सोच तक महदूद है कि सब एक हो जाएं और इस मुल्क को बचा लें। सब एक होते जरूर हैं। कुछ पार्टियां अभी रिसेंटली जम हुई हैं, हाँ जी, वो भी अपने मफाद के लिए मफाद होती के है, लिए मुल्क के मफाद का वो नहीं लोटे होता। बन जाते हैं। हाँ जी। जहाँ उनको सीट और इक़्तिदार और पैसा नजर आया वो उस तरफ लुढ़क जाते हैं। हाँ तो मुल्क के लिए कोई नहीं सोच रहा। मुझे नहीं लगता कि ये सब एक होके भी कुछ कर सकते हैं। खान साहब की पार्टी में भी कुछ लोग उनकी टीम में ऐसे थे जो मुल्क के लिए मुखलिस थे, कुछ लोग ऐसे हैं जो मुल्क के लिए अभी भी मुखलिस नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल तो ऐसे ये हमारी सोच है कि सब एक हो जाए। जैसे हम घर में किसी की लड़ाई हो जाए आपस में बहन भाइयों की, तो हम सोचते हैं कि दोनों एक हो जाएं, बिजनेस कर लें। हालांकि बिजनेस करेंगे दो भाई मिलके तो बड़ा अच्छा ही बिजनेस अच्छा हो होगा, जाएगा, लेकिन वो अलग हम- अलग करेंगे नहीं हो सकता। नहीं हो सकता, मगर ये बिल्कुल। सिर्फ हमारी सोच है। अल्लाह करे ऐसा हो जाए। मगर हाँ। इस वक्त जो मौजूदा हालात हैं मुल्क के, जी। मैं यही कहूँगी इस वक्त हमें एक होने की, यूनिटी की ज़रूरत है। जरूरत है, बिल्कुल क्योंकि बिल्कुल। अगर हम अपनी अना में, अपने इक़्तिदार में रहेंगे तो जहाँ हम रहते हैं वो नहीं रहेगा बिल्कुल और ऐसे उसको ही है। हमें बचाना है। अल्लाह खैर करे और इंशाल्लाह हम बचाने में कामयाब भी होंगे। इंशाल्लाह हम बड़ा खूबसूरत अपना पाकिस्तान जैसे पहले था वैसे ज़रूर देखेंगे। थैंक यू सो मच साहिबा अपना टाइम देने के लिए और प्रोग्राम में ज्वाइन इन करने के लिए। बड़ा अच्छा लगता है आप जब भी आती हैं, बड़ी अच्छी बातें करती हो। एक ज़रा जो ख़वातीन में एक एलिमेंट होता है ना, बड़ा एक मायूसी वाला, वो दूर करना बड़ा मुश्किल काम होता है, ख़वातीन की मायूसी दूर करना। लेकिन आपको देख के बड़ी ख़वातीन की मायूसी नजरिया दूर हो दे जाती है। देना। मैंने वही शुरू में कहा था ना कि बिल्कुल। आप नजरिया दे दो, किसी की हेल्प करने अच्छा उसका माइंड सेट कर दो। बिल्कुल, थैंक यू सो मच ये एक दफ़ा दोबारा प्रोग्राम में ज्वाइन इन करने के लिए। हाशिम भाई जो आवाज़ आखिर में शामिल कहीं पर नाज़रीन तहाँ से मुलाकात वरी सुभाणे कंदा सी। तेज़ ताईं लिए सभिनी खे ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ जी। हाशिम।